कि जब इंसान इरादा कर लेता है ना, तो जैसे हमारे खान साहब कहते हैं ना कि जब बंदा तब हारता है जब वो इरादे में हार जाए। अगर इरादा मजबूत हो, हारता नहीं है फिर इंसान। ठीक है। को इरादा मजबूत है तो कोई ना कोई अल्टरनेट, अगर कंटेनर भी है तो उनसे ना अल्टरनेट ढूंढ के बंदा निकल आता है। अच्छा, यही हमने भी किया है। क्या कहना चाहेंगे? आज इमरान खान की कॉल पे कौम बाहर निकल आई है, क्या कहेंगे ये मंजर देख के कि अभी तो जलसा शाम को है और दिन टाइम भी जलसा का तकरीबन फुल हो गया। असल बात ये है कि हम लोगों को ये जो गंदा और गलीज निज़ाम है ना, वो चैन से नहीं बैठने दे रहा कि इनसे हम कैसे छुटकारा हासिल करें। हमारी बदकिस्मती ये देखो कि हमारे मुल्क का चीफ जस्टिस वो अलाउ कर रहा है चोरी को। जिस दिन का इंतजार था 8 सितंबर, पाकिस्तान की कौम पहुंच चुकी है, जलसा का तैयार हो चुका है, मुख्तलिफ शहरों से लोग आ रहे हैं, जज्बा है, जुनून है, खैबर पख्तूनख्वा का आना बाकी है, पंजाब से काफिले आ रहे हैं, मुख्तलिफ शहरों से लोग अभी से ही यहाँ पहुंच गए हैं। अभी देख सकते हैं और आप देख सकते हैं एक बहुत बड़ा स्टेज भी तैयार किया गया है इमरान खान की रहाई के लिए। इमरान खान की तस्वीर है, शाह महमूद कुरैशी, मियां महमूद रशीद, एजाज चौधरी, उसके अलावा बुशरा बेगम, डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज सीमा। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान मुख्तलिफ शहरों से पहुंचे हुए हैं। आइए करते हैं बात, पूछते हैं कहाँ कहाँ से आए हैं, क्या जज्बा है, क्या जुनून है। ये सूरत हाल आप देख सकते हैं। फहद, क्या हाल है? ठीक है जी। यहाँ पिंडी से, इस्लामाबाद से लोग अभी से ही पहुंच गए हैं। सो ये सूरत हाल है इस टाइम जलसा का। अस्सलाम वालेकुम, कहाँ से आए हैं आप? गुजरांवाला से। गुजरांवाले शेरां दे शहर, पहलवाना दे शहर। हाँ जी, पहलवाना से शहर की खान के लिए आए हैं। अच्छा। इंशाअल्लाह ताला खान को रिहा करेंगे इंशाअल्लाह। खान को रिहा कर लाहौर से आए हैं जी, इंशाल्लाह लाहौर से आए हैं। अच्छा, क्या कहना चाहेंगे? जगह जगह रुकावटें डाली, हाँ जी। इन्होंने हर दस्ते मुमकिन सारे कोशिश की कि लोग ना आए, लेकिन हाँ जी, लोग तो आ रहे हैं फिर भी। बिल्कुल। हाँ जी, बहुत ज्यादा आ रहे हैं इंशाअल्लाह। जलसा कैसा हो रहा है? कामयाब होगा, जबरदस्त। जलसा कामयाब होगा, जबरदस्त होगा। तो ये सूरत हाल है इस टाइम जलसा का की मुख्तलिफ शहरों से लोग आए हुए हैं। आइए जी पूछते हैं। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम, कहाँ से आए हैं आप? इस्लामाबाद से सर। इस्लामाबाद से आए हैं। क्या देख रहे हैं? ये आप देख सकते हैं कि अभी जलसे का माहौल बन चुका है। दिखाएं जी, इतनी तादाद में लोग आ रहे हैं, जलसा का पहुंचते जा रहे हैं। हम तो बड़े मुश्किल से पहुंचे और बड़े तकलीफ से यहाँ पहुंचे। सुबह से मोटरसाइकिल पे कभी एक गली में घुसना, कभी दूसरी गली में, और इन्होंने गलियां शलियां बंद किए हैं। इतने डरते हैं यार, अल्लाह का नाम लेकर कम से कम इतना तो करे ना कि डर तो होगा, कैदी 804 का डर तो होगा। आइए जी, आइए जी, करते हैं आगे बात लोगों से। हाँ जी, क्या कहना चाह रहे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम सर, जिशान आया हूँ कामोगी से, जिला गुजरांवाला से। अच्छा। असानुल्लाह विरक के हल्के से। हाँ जी। यहाँ पे काजी साहब, आपको सिर्फ ये पैगाम देना चाहूंगा, आप जितनी बार चाहें हमारे वोट की हुर्मत करें, 10 बार करेंगे, हम बार बार इमरान खान को वोट देंगे इंशाअल्लाह। आप गुजरांवाला में 2 सीटें खा गए हैं, खा जाएं, कोई बात नहीं। कल को आपने मरना भी है, हमने भी मरना है। अल्लाह को आपने हिसाब देना है। आप जितना चाहे जुल्म कर लें, जितना आपका दिल कर रहा है आप जुल्म करें, सिर्फ 2 सीटें नहीं। बहुत शुक्रिया जी। एक मिनट मुझे एक नजर आए हैं जी, हस्बैंड एंड वाइफ है। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। आप अपनी अहलिया के साथ गुजरांवाला से पहुंच गए? बिल्कुल पहुंच। देखें जी, अपनी अहलिया के साथ पहुंचे हैं गुजरांवाला में। इससे पहले 26 नवंबर का जो तहरीक इंसाफ का जलसा होना था, तब आपसे मेरी मुलाकात हुई थी। क्या कहना चाहेंगे? इतनी आवाम आ रही है, रास्ते ब्लॉक कर दिए गए हैं, लेकिन फिर भी फैमिलीज आ रही हैं। ये देखें जी, सफेददारी है, साथ वाइफ है, फिर भी आप यहाँ पहुंच गए। बात ये है कि जब इंसान इरादा कर लेता है ना, तो जैसे हमारे खान साहब कहते हैं ना कि जब बंदा तब हारता है जब वो इरादे में हार जाए। अगर इरादा मजबूत हो, हारता नहीं है फिर इंसान। ठीक है। को इरादा मजबूत है तो कोई ना कोई अल्टरनेट, अगर कंटेनर भी है तो उनसे ना अल्टरनेट ढूंढ के बंदा निकल आता है। अच्छा, यही हमने भी किया है। क्या कहना चाहेंगे? आज इमरान खान की कॉल पे कौम बाहर निकल आई है, क्या कहेंगे ये मंजर देख के कि अभी तो जलसा शाम को है और दिन टाइम भी जलसा का तकरीबन फुल हो गया। असल बात ये है कि हम लोगों को ये जो गंदा और गलीज निज़ाम है ना, वो चैन से नहीं बैठने दे रहा
کہ ان سے ہم کیسے چھٹکارا حاصل کریں. ہماری بدقسمتی یہ دیکھو کہ ہمارے ملک کا چیف جسٹس وہ الاؤ کر رہا ہے چوری کو. جس دن فیصلہ آنا تھا نا کہ نیب کے یہ قوانین کا، تو میرے وائف مجھ سے کہنے لگی کہ آج فیصلہ ہے. کیسے فیصلہ آئے گا؟ لگتا ہے کہ 90% لوگ کہہ رہے ہیں، میڈیا بھی کہہ رہی ہے کہ یہ جو چیف جسٹس ہے نا حکومت کے حق میں فیصلہ دے گا. تو میں نے کہا یار وہ 49 کروڑ کو کہے گا آپ کہ 49 کروڑ عوام چوری کر سکتے ہیں. دیکھیں جی یہ لوگ ہیں اس طرح مختلف شہروں سے پہنچ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. السلام علیکم. کہاں سے آئے ہیں آپ؟ میں مانسیرا سے آیا ہوں. یہ ہار چکے ہیں. یہ جو کہہ رہے تھے کہ ہمیں نکالا کیوں، اچھا، تو یہ 25 کروڑ عوام آج آئی ہے، ان سے پوچھ رہی ہے کہ تم نے لایا، کس نے تمہیں لایا. اچھا، تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ غلط ہے. انہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے، ایک دوسرے کو جناب چور چور کہتے ہوئے، اور یہ عمران خان کے ویژن کے خلاف جو انہوں نے پروپیگنڈے اور پی ڈی ایم کھڑی کی تھی، ان سے نشانات لے لیے، ان سے جناب جتنا بھی ان کا جو بلے کا نشان تھا ان کو سب چیزیں لے لی. اب مجھے یہ بتائیں کہ ابھی شام کو کہیں جا کے جلسہ ہونا ہے، ابھی جلسہ کا فل ہو گیا. الحمدللہ خیبر پختونخوا کا آنا باقی ہے، کشمیر والے آ رہے ہیں، پنجاب کے مختلف شہروں سے لوگ آ رہے ہیں. تو رات کو کیا منظر ہوگا؟ الحمدللہ 7 گھنٹے ہیں یہاں. کرائے کا کوئی آدمی بھی نہیں. جو نون والے اور جو پیپل پارٹی والے کرائے پہ لاتے تھے، یہاں الفون قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ یہاں پیاز لانے والوں کی اتنی تعداد ہے. یہ جو حیوان بیٹھے ہوئے، اب ان کا جینا حرام ہو گیا. عمران خان کی آزادی تک ہم یہاں ہی رہیں گے انشاءاللہ. شکریہ. کہاں سے آئے ہیں جی؟ رہنما تحریک انصاف عابد ابراہیم ممبر. کہاں سے آئے ہیں؟ ضلع قصور سے. سر کیا کہنا چاہیں گے جلسے کا منظر دیکھ؟ جلسے کا یہ کہنا چاہیں گے، ہم کل سے آئے یہاں پہ. ہم ماحول جو دیکھ رہے ہیں، جو نون لیگ کا جلسہ ہوتا ہے نا، اس میں تو اتنی عوام جلسے کا ٹائم نہیں ہوتی جتنی عوام اس وقت آئی ہوئی ہے. یہاں پہ 12 بجے کا ٹائم ہے اور لوگ ماشاءاللہ جوک در جوک آ رہے ہیں. ہر طرف کنٹینر لگائے ہوئے ہیں، اس کے باوجود ماشاءاللہ اتنے لوگ. ماشاءاللہ جی لوگ پہنچ چکے ہیں. تو آپ یہ صورتحال دیکھ سکتے ہیں، یہ جلسہ گاہ کی صورتحال ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لوگ مختلف شہروں سے پہنچ رہے ہیں، مختلف شہروں سے آ رہے ہیں، تحریک انصاف کے ترانے لگے ہوئے ہیں. یہ صورتحال ہے اس ٹائم جلسہ گاہ کی. آپ دیکھ سکتے ہیں ایک کثیر تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ابھی سے ہی اس کڑکتی دھوپ میں، اس تیز دھوپ میں جلسہ گاہ پہنچ رہے ہیں. باقی جو بھی صورتحال ہوگی جلسہ گاہ میں آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. نہیں میں کہاں سے آئے ہیں آپ کہاں سے آئے ہیں؟ مظفر گڑھ سے. کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ادھر جو بھی آتا ہے نا پٹواری نہیں ہوتا، پڑھے لکھے. میں خود سول انجینئر ہوں. اچھا، خان کا ایک نظریہ ہے، ہم اس کے پیچھے ہیں. اس جلسے کا بیسک جو ہے نا پرپز، وہ یہ ہے کہ خان کا مینڈیٹ واپس چاہیے، 180 سیٹیں چاہیے. اور یہ مریم چورنی جو بیٹھی ہوئی ہے نا ڈاکو رانی، اس کو باہر بھگانا ہے. اور بھگوڑا آج پھر بھاگ رہا ہے پیچھے، لندن بھاگ رہا ہے علاج کے لیے. اس نے تین دفعہ وزیر اعظم رہا ہے. اس نے ایک ہاسپٹل ایسا نہیں بنایا کہ اپنا علاج ہو سکے اور بیٹی کی سرجری ہو سکے. ٹھیک ہے. دیکھیں جی یہ جذبہ ہے، یہ جنون ہے. باقی جلسہ گاہ میں کیا صورتحال ہوگی آپ کو ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ کرتے رہیں گے، آپ کو دکھاتے رہیں گے. لیکن ایک چیز واضح کر دوں، جلسہ تیار ہے، عوام تیار ہے، عوام کا جنون ہے. فیملیز آ رہی ہیں. میں آئیے جی آپ کو دکھاتا ہوں. فیملیز پہنچ رہی ہیں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو ساتھ لے کے خواتین آ رہی ہیں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ اس جلسے میں شرکت کر رہے ہیں. اچھا ٹیکسلا سے آئے ہیں جی آپ، یہ دیکھ سکتے ہیں. باقی جو بھی صورتحال ہوگی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، دکھاتے رہیں گے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.